सूरह अल-असर के बारे में इमाम शाफी रहमहुल्लाह ने फरमाया कि अगर ये सूरत अकेली नाजिल हो जाती तो काफ़ी थी इंसान की गाइडेंस के लिए। और सूरह अल-असर में बेस्ट गोल्स हैं। अगर किसी ने गोल्स लेने के गोल्स के होने चाहिए मेरे लाइफ में, तो वो बेस्ट गोल मेकिंग के लिए ज़बरदस्त इससे जो है वो गाइडलाइन और कोई नहीं हो सकती। मैं आपके सामने रखता हूँ, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, वल अस्र, ज़माने की कसम, इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र, तमाम के तमाम इंसान खसारे में है, तमाम इंसानियत खसारे में है। मैनकाइंड इज इन लॉस इल्ला लज़ीना आमनू, द फर्स्ट गोल, एक्सेप्ट दोज हु बिलीव। तो इस साबित ये हुआ कि जो पहला गोल हमें नजर आ रहा है वो है बिलीफ, और वो है ईमान। ईमान क्या है? ईमान कम कैसे होता है? ईमान बढ़ता कैसे है? किस तरह से मैं ईमान वाला बन सकता हूं? ईमान के बेनिफिट्स क्या हैं? ईमान का इम्पैक्ट क्या है मेरी लाइफ में? ठीक है ना, ये बहुत बड़ा टॉपिक है और इस पे इंशाल्लाह मैं एक प्रॉपर सूरह अल-असर पे प्रॉपर भी इंशाल्लाह करूंगा पूरा एक लेक्चर। बट इन शॉर्ट द फर्स्ट वन इज ईमान। देखिए, यही कमिंग बैक टू द सेम डिस्कशन कि जब ईमान वाले इंशाल्लाह होंगे, हमारे बच्चों में वो ईमान होगा, वो जज्बा होगा उम्मत को लेके, दीन को लेके, तो फिर हालात बहुत मुख्तलिफ होंगे। फिर इंशाल्लाह वो मुस्लिम हीरो जरूर पैदा होंगे जो तारीख में भी देखने को मिले। सो ऑल ऑफ अस नीड टू चॉक आउट अ प्लान कि अपने ईमान को महफूज कैसे करना है, बिल्ड कैसे करना है। और इट ऑल स्टार्ट्स बाय एक्चुअली रीडिंग कि ईमान है क्या, ईमान के तकाजे क्या है। तो दिस इज द फर्स्ट गोल। यानी आपने जो अपनी रूटीन बनानी है वो इस तरह से डिजाइन करें कि उसमें ईमान को बढ़ाने वाले अमाल हो, ना कि ईमान को कम करने वाले अमाल। फॉर एग्जाम्पल, ऐसी किताबें पढ़ी जा सकती हैं रूटीन में जो ईमान को बूस्ट करने वाली हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में पढ़ें, आपका ईमान बूस्ट होगा कि हु इज अल्लाह, सुभान अल्लाह। जब आप कुरान की आयत, कुरान से ज्यादा और क्या आपको चाहिए ईमान बूस्ट करने के लिए? कुरान की आयत ईमान बूस्ट करती है इंसान का ईमान बूस्ट होता है आखिरत को लेके, इंसान का ईमान बूस्ट होता है अकाउंटेबिलिटी को लेके। नमाज ईमान को बूस्ट करने वाली एक्टिविटी है। इसी तरह कोई मोटिवेशनल ईमान बूस्टर लेक्चर या रिमाइंडर सुन के ईमान बूस्ट होता है। तो कोशिश करें कि अपने दिन का भी आगाज और दिन का इख्तिताम ये दोनों ईमान बूस्टिंग चीजों से करें। दिन का आगाज भी और दिन का इख्तिताम भी ईमान बूस्टिंग चीजों के साथ करें। नंबर 2 गोल, और ये भी याद रखें कि वो चीजें जो ईमान को डैमेज करने वाली हैं वो अवॉइड करनी पड़ेंगी। और सरे फहरिस्त उन चीजों में म्यूजिक लिटरली ईमान को डैमेज करता है। जो लिरिक्स हैं, द काइंड ऑफ लिरिक्स, फिर वो जाहिर है ओवरऑल जो इंडस्ट्री है, बुरी कंपनी ईमान को डैमेज करती है, बदनजरी ईमान को डैमेज करती है। हो सकता है आज के दौर में भी ईमान सेव किया जा सकता है। मैं कई नौजवानों को जानता हूं जो कर रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। दूसरा गोल, व अमिलुस सालिहात एंड गुड डीड्स। राइटियस गुड डीड्स क्या है? अब आपकी जो रूटीन बननी चाहिए, नंबर 1, वो रूटीन ऐसी होनी चाहिए कि उसमें ईमान इंशाल्लाह बरकरार रहे, बूस्ट रहे। और हाँ, ईमान कम डाउन होता रहता है, परफेक्शन हमसे डिमांडेड नहीं है, हमसे डिमांडेड है एफर्ट करना। कम से कम उस रूटीन में ये झलक तो नजर आ रही है कि ये लोग ईमान के लिए काम कर रहे हैं। इन्होंने ऐसी एक्टिविटीज कुछ रखी हुई है अपनी रूटीन्स में कि जिससे ईमान इंशाल्लाह इनका बिल्ड होगा। और फिर अमल सालेह, आपकी रूटीन में अमल सालेह मैक्सिमम होनी चाहिए, जिनमें नमाज है, नमाज अमल सालेह है, वक्त पे नमाज पढ़ना। अब देखिए फजर पे कितने लोग आते हैं, फजर की नमाज पे कितने लोग जमात से आते हैं। उससे बड़ा अमल सालेह क्या है? अपनी नींद को सेक्रीफाइस करके उठना। ये एक जेस्चर है कि हम अल्लाह से मोहब्बत करते हैं, फजर की नमाज पढ़ना। और ये आपके ईमान की दलील है। वही बंदा आ जाता है ना मस्जिद तक जिसमें कुछ ईमान है, जाहिर है जो अल्लाह से मोहब्बत करता है वही आता है ना। तो गुड डीड्स में सरे फहरिस्त बाजमात नमाज मैन के लिए, और वक्त पे नमाज ओवरऑल बोथ जेंडर्स के लिए। इसमें फिर जिक्र अस्कार है गुड डीड्स में, इसमें घर वालों के काम आना है, इसमें मुआशरे में किसी का हाथ बटाना, वो गुड डीड्स है। इसमें चैरिटी है, तो पूरी लिस्ट है गुड डीड्स की। तो उन गुड डीड्स को अपनी जिंदगी में लेकर आना और अगेन एफर्ट करना। परफेक्शन देन अगेन बेंचमार्क टॉप का ही होना चाहिए, बेंचमार्क को ही फॉलो करना चाहिए। लेकिन जितना इंशाल्लाह अपनी इस्तिताअत के मुताबिक रेगुलरली कंसिस्टेंटली अच्छे अमाल कर लिए जाएं तो वो ज्यादा बेहतर है। चाहे वो कम हो लेकिन कंसिस्टेंट हो। असल बात तसलसल की है। और कई ऐसे नेक अमाल की आपको लिस्ट मिल जाएगी जो टाइम बहुत कम लेते हैं लेकिन उनका रिवॉर्ड बहुत ज्यादा है। जैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 100 बार सुभान अल्लाह व बिहम्दिही कहना, इससे चाहे आपके समंदर की झाग के बराबर भी गुनाह वो माफ हो जाते हैं। लेकिन कॉन्शियसली कहना, यानी कि
ترجمے پہ غور کرتے ہوئے اور اٹینٹیولی کہنا. استغفار 100 ٹائم استغفار کتنا ٹائم لیتا ہے؟ بہت کم، مے بی 3-4 منٹس، لیکن اس کا آؤٹ کم رزق بڑھتا ہے. اللہ تعالیٰ آپ کی مشکلیں آسان کرے گا، اللہ تعالیٰ آپ کو مصیبتوں سے نجات دے گا. تو ایسے اعمال ڈھونڈیں، ایفیشنسی کی طرف آئیں جو کرنے میں ٹائم کنزیومنگ شاید اتنا ٹائم نہیں لیتے، لیکن ریوارڈ بہت زیادہ ان کا. اسمارٹ ورکنگ، رائٹ. چلتے پھرتے ذکر از اے گریٹ ڈیڈ، بہت اچھا عمل ہے. اور سب سے احسن عمل میں جو لسٹ میں ٹاپ پہ آتا ہے نماز کے ساتھ، وہ ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوکی. تو یہ سارے جو اعمال ہیں یہ ہماری لسٹ میں ہونے چاہیے when it comes to obviously روٹین میکنگ، گڈ ڈیڈز، عمل صالح. اور اس کے بعد وتواصوا بالحق کی ایگزورٹنگ ون another ٹو ٹروتھ. اس میں دعویٰ ہے کہ چلتے پھرتے نیکی کا حکم دینا، جسٹس کا حکم دینا، حق بات کرنا، حق کی تبلیغ کرنا، جس طرح کر سکتے ہیں. ضروری نہیں ہر بندہ پبلک سپیکر بن جائے، بہت بڑا دائی بن جائے. کسی بھی طرح کر سکتے ہیں. کسی کو کوئی بک گفٹ دے کے کر سکتے ہیں دین کی تبلیغ، کسی کو کوئی اچھی بات کر کے کر سکتے ہیں، مسکرا کے کر سکتے ہیں، اپنے اخلاق سے کر سکتے ہیں، اپنے کردار سے کر سکتے ہیں. کسی کو ویسے ہی ڈنر پر انوائٹ کر کے، کوئی خود نہیں کر سکتے کسی کے تھرو درس ارینج کروا سکتے ہیں. ایز اے فیملی ایسے فنکشنز آپ ارینج کر سکتے ہیں. ماہانہ کوئی جگہ بک کرا لی، فارم ہاؤس بک کرا لیا، سب کو بلایا، وہاں پہ جو ہے اپنے باقی ایکٹیویٹیز بھی کی، ساتھ میں ایک درس بھی رکھ لیا. یہ سب وتواصوا بالحق میں آتا ہے. اور وتواصوا بالحق میں انسپریشنل ایکشنز بھی آتے ہیں. حق پہ زندگی گزارنا، جو حق کام ہے وہ کرنا، اور ایک دوسرے کو انکریج کرنا اس کے لیے، یہ بہت ضروری ہے. اس میں کمیونٹی بلڈنگ، کمیونٹی سروس آتی ہے کہ ان ایکٹیو نہ ہونا، ایکٹیولی پارٹیسپیٹ کرنا کمیونٹی میں حق کی آواز بلند کرنے کے لیے. یہ گول ہے. تو روٹین ایسی ہونی چاہیے کہ آپ کسی نہ کسی طرح کمیونٹی سروس میں انوالوڈ ہیں، اور آپ اپنے ایکشن سے دوسروں کو انسپائر بھی کر رہے ہیں. یہ بہت ضروری ہے. اور اسی لیے مسجد کا جو کانسیپٹ ہے وہ وتواصوا بالحق پر پورا اترتا ہے. مسجد جائیں، مسجد کو آباد کریں، نوجوان جائیں. میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں، نوجوان جب مسجد میں جائیں گے، ہمارے جو خطیب ہیں ان کے موضوع تبدیل ہو جائیں گے. ابھی نوجوان ہی شکایت کرتے ہیں جی ان کے موضوع نہیں ٹھیک. ان کے موضوع آپ کی پسند کے اس لیے نہیں، آپ جاتے ہی نہیں مسجد میں. آپ مسجد میں بیٹھے ہوں گے تو ان کے موضوع تبدیل ہوں گے نا. اگر لیٹ سے کسی کا موضوع ٹھیک نہیں ہے، ویسے تو اب بڑی محنت ہوئی ہے اس پہ اور موضوعات بہت اچھے ہوتے ہیں. اب پریکٹیکلی سپیکنگ میں نے جو وٹنس کیا بڑی چینج آئی ہے. لیکن لیٹ سے وہ کہتے ہیں کہ نہیں جی ہم اس لیے نہیں جاتے. دیکھیں جب ان کے سامنے بزرگان ہی بیٹھے ہوں گے جو صرف فضائل کی بات سننا چاہتے ہیں، فیئر انف، عمر کے وہ حصے میں ہیں کہ وہ جاننا چاہتے ہیں، فضائل کے بارے میں زیادہ سننا چاہتے ہیں، تو پھر فضائل پہ زیادہ بات ہوگی. نوجوان سامنے بیٹھے ہوں گے خطبے میں، پہلی صف میں نوجوان ہی نوجوان ہے، تو خطیب کے ٹاپکس بدل جائیں گے، میں آپ کو گارنٹی دے رہا ہوں. تو اس لیے اپنی مسجد کو آباد کریں، وتواصوا بالحق، اور انوالو ہوں دعویٰ میں ایکٹیولی کسی بھی شکل و صورت میں، اور کمیونٹی سروس میں انوالو ہوں انشاءاللہ. وتواصوا بالصبر. چوتھی چیز پیشنس. ایک دوسرے کو پیشنس پہ ایگزورٹ کرتے ہیں، صبر پہ ایگزورٹ کرتے ہیں. اور یہ خاندان میں یعنی آپس میں ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرنا، ایز اے فیملی ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرنا، خود اپنے اندر صبر لے کر آنا. صبر پھر ہر چیز میں، ہر ایکشن میں صبر ہے. آپ کو پتا ہے گناہ سے بچنے کے لیے صبر ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات بجا لانے میں صبر ہے، لوگوں سے ڈیل کرنے میں صبر ہے، لوگوں کے رویے برداشت کرنے میں صبر ہے، غصہ کنٹرول کرنے میں صبر ہے، سبلنگز کے ساتھ، بہن بھائیوں کے ساتھ ڈیل کرنے میں صبر ہے. کوئی حق تلفی ہو جائے اس حوالے سے ظاہر ہے کس طرح آپ نے ڈیل کرنا ہے، معاملات کے حوالے سے صبر ہے. تو وتواصوا بالحق، وتواصوا بالصبر، ایک دوسرے کو صبر کی تلقین کرتے ہیں.